नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। वक्फे से पहले आपने सुना सिद्धार्थ वाराथराजन को। इम्तियाज़ आलम हमारे साथ हैं वाया सैटेलाइट लाहौर से। मेरे साथ स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं तारिक फातमी साहब और जाहिद हुसैन साहब। तारिक फातमी साहब, इम्तियाज़ आलम ने ये कहा, जो शख्स सुन भी रहे हैं हमें लाहौर में, उन्होंने ये कहा कि स्टेटमेंट्स इंपॉर्टेंट नहीं है, ये टॉक्स आर एसेंशियली अबाउट टॉक्स। मैंने सुना कि आप भी एक पीस लिखना चाह रहे थे अखबार में, और आपने लिख नहीं दिया ऑलरेडी, जिसका उन्वान ही यही है कि दीज टॉक्स आर अबाउट टॉक्स। नहीं, आज के डॉन में मेरी आर्टिकल है जिसकी हेडलाइन है टॉक्स अबाउट टॉक्स। इम्तियाज़ इज एक्चुअली रिप्रोड्यूसिंग फ्रॉम द हेडलाइन, ये भी इम्तियाज़ बताते हैं। No, he's stolen no, your headline. No. Imtiaz is a far more intelligent and mature person than I am. There is no question. अच्छा, बट देखिए आप इंटरेस्टिंग चीज देखिए कि all four of us are virtually on the same refrain. उसकी वजह ये थी कि 15 महीने के बाद जब ये पहली मुलाकात है तो इसकी एक्सपेक्टेशंस होनी नहीं चाहिए थी, बट द वेरी फैक्ट कि ये मीटिंग हुई, इट इज अ पॉजिटिव डेवलपमेंट। मगर देखिए ऑब्जेक्टिव जो था वो डिफरेंट था। उसकी वजह यह है कि शायद आपके व्यूअर्स को नहीं पता हो कि कंपोजिट डायलॉग प्रोसेस पर पाकिस्तान क्यों जोर देता है। उसकी वजह यह है कि पिछले 60 साल में ये वाहिद अंडरस्टैंडिंग है इन दोनों मुल्कों में जिसके अंदर एक फॉर्मल स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट एग्री किया है दोनों मुल्कों ने जून 1997 में। और उसके बाद देखिए कितनी दहशतगर्दियां हुई, कारगिल भी मुशर्रफ साहब ने कर दिया, उसके बावजूद ये स्ट्रक्चर जो है वो प्रिजर्व किया गया। मगर नवंबर कंपोजिट डायलॉग तो आपको दे ही नहीं रहे। नहीं, वही तो मैं सुन लीजिए ना, वही इसी वजह से पाकिस्तान के लिए जरूरी है क्योंकि कंपोजिट डायलॉग प्रोसेस में ये एसेंशियल है कि 8 एजेंडा आइटम्स पर सिंक्रोनाइज नहीं मगर पैरेलल मूवमेंट बड़ा जरूरी है। तो हिंदुस्तान स्ट्रक्चर से निकलने की कोशिश इसलिए कर रहा है, और बाय द वे मैं ये कोई नई चीज नहीं कर रहा हूं, इंडियन जर्नलिस्ट ने खुद लिखा है कि कश्मीर पर डायलॉग एसेंशियल हो जाता है। इसीलिए सलमान बशीर को आज बड़ा जरूरी था कि आधा मिनट ही के लिए सही वो इन सारे इश्यूज को दोहराएं क्योंकि वो नहीं चाहते हैं। मुझे थोड़ी चीज में परेशानी इसलिए है कि जब सलमान बशीर साहब के वो हमने क्लिप देखे जो मुलाकात से पहले तो कोई हशाश विशाश वो लग रहे थे, मुलाकात के बाद ऐसा लगता था कि निरुपम और राव ने उनसे जिंदगी का एक कतरा जो है ना वो उनसे निचोड़ लिया है। वो बेचारे इंतहाई थके हुए, टायर्ड और मतलब बिल्कुल बेचारे डिप्रेस लग रहे थे। लेकिन मेरे ख्याल ऐसी बात नहीं थी। असल बात ये भी है कि ये दोनों एक दूसरे को जानते हैं। दोनों ने बीजिंग में जान पहचान की बात हो रहा है, एम्बेसडर के तौर पे सर्व किया था। और मैं जो इन लोगों का कहना भी है वो ये है कि इनकी कम्युनिकेशन जो है लेवल अच्छी खासी है, तो वो मेरे ख्याल नहीं है। लेकिन ये जरूर कह सकते हैं कि जो नजर आ रही थी दोनों की जो है वो ये थी कि दे वर बोथ अंडर सीवियर प्रेशर। अच्छा, क्योंकि दोनों चीज है। देखिए निरुपमा बड़ी कॉन्फिडेंट फील कर रही थी कि मैंने जो कुछ कहना गवर्नमेंट का कह दिया है, मतलब ऐसा लगता था कि सलमान बशीर साहब को इन टॉक्स में से कुछ मिला नहीं। देखिए इंडिया जो है ये टॉक्स इंडिया में हो रही है। अच्छा, इंडिया के अंदर पब्लिक जो है सेंटिमेंट्स बहुत ज्यादा हाई हैं आफ्टर 9/11 सॉरी ये मुंबई अटैक के बाद। तो उसके बाद जो यकीनी तौर पे वहाँ की हुकूमत बहुत ज़्यादा अंडर प्रेशर भी है, जिसका इजहार पहले भी हो चुका है। जब शर्म el शेख में जो है प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह और प्राइम मिनिस्टर गिलानी के दरमियान जो बातचीत हुई थी या उनमें जो तय बात हुई थी, तो उसमें जो उनको एक लिहाज से बैक ट्रैक करना पड़ा जब वो मनमोहन सिंह दिल्ली वापस गए क्योंकि अपोजिशन का बहुत ज़्यादा प्रेशर था। कैबिनेट ने साथ नहीं दिया। हाँ, कैबिनेट ने साथ नहीं दिया। दूसरी एक और बात भी आप देखें कि जो सूरत हाल हिंदुस्तान में बन के आई थी वो ये है कि पाकिस्तान की तरफ से कभी भी इनकार नहीं किया गया था कि मुज़ाकरात ना होने चाहिए। मैं ख्याल पाकिस्तान का थ्रू यानी पूरा रवैया यही रहा था कि बातचीत शुरू की है। तो इस लिहाज से जो है वो तब्दीली जो आई है वो हिंदुस्तान के स्टांस में तब्दीली आई है। तब्दीली क्यों आई है? तब्दीली बादल खास्ता आए हैं, उसमें आना भी नहीं चाहते थे, प्रेशर भी बहुत ज्यादा हिंदुस्तानी गवर्नमेंट पे, तो फिर ये मुज़ाकरात वो कर क्यों रहे? तो देखिए इसके एक और चीज भी होती है कि एक तो जैसे फातमी साहब ने सही कहा था कि एक एक्सटर्नल प्रेशर मौजूद है, क्योंकि देखें रीजन में जो सूरत हाल डेवलप होकर आ रही है उसमें अमेरिका का भी इंटरेस्ट ये है कि साउथ एशिया में किसी हद तक भी कशीदगी कम की जाए। एक तो सबसे बड़ा फैक्टर ये बन के आता है। दूसरा फैक्टर इंडिया का अपना डोमेस्टिक भी है। देखिए ये 14 महीने की नो टॉक स्टांस जो थी, हैज इट प्रोड्यूस एनीथिंग? तो यकीन तौर पे इंडिया के अंदर भी जो ये सूरत हाल पैदा होती आ रही है, ये सोच पैदा हो रही है। जैसे मैं पिछले महीने गया था वहां पे तब्दीली नजर आती है कि जो है क्या जो है नो टॉक्स स्टांस जो है वो किस हद तक जो है आपको आगे तरफ ले जाएगी, चाहे वो टेररिज्म का इश्यू हो,
چاہے وہ اور جو ایسے مسائل ہیں جو دونوں ممالک کے درمیان جو ہے تنازع کا باعث بنی ہوئی ہے، کیا اس کو حل کی طرف لے جا سکتے ہیں؟ اسی طرح سے جیسے 2002 کے بعد جو ہے جب یہ بات آئی تھی کہ دونوں فوجیں آمنے سامنے تقریباً 1 سال تک اسٹینڈ آف کی حیثیت رکھی، تو اس میں بھی ایک لمیٹیشن تھی کوئرسو ڈپلومیسی کی۔ اچھا ذرا اس میں امتیاز صاحب کو، امتیاز یہ پہلی بات تو یہ بتائیے کہ دل کو دل سے راہ ہوتی ہے، آپ مائنڈ ریڈ کرتے ہیں طارق فاطمی صاحب کا، یہ طارق فاطمی صاحب کا پیس جو تھا ٹاک اباؤٹ ٹاکس ڈان کا، وہ آپ نے پڑھ رکھا تھا صبح؟ نہیں میں نے نہیں پڑھا۔ آپ نے نہیں پڑھا، لیکن آپ کا یہ آپ کا بھی تم نے کہا نہیں ہوگا۔ اچھا نہیں، وہ یہ ظاہر کہہ رہے ہیں کہ پڑھا بھی ہوگا تو مانیں گے نہیں۔ نہیں یہ ظاہر سا جھوٹا آدمی میں نہیں ہوں۔ اچھا بات وہ یہ ہے کہ مجھے بہت کچھ چیزوں میں بڑا افسوس ہے کہ سیکرٹری خارجہ ہمارے وہاں گئے تھے بات چیت کو بحال کروانے اور کمپوزٹ ڈائلاگ کو، وہ وہاں پہ یہ پانی کا مسئلہ حل کرنے کیوں کھڑے ہو گئے؟ یہ پاکستان میں ایک بات چل پڑا ہے رجحان کہ پانی کا مسئلہ بہت بڑا ہو گیا ہے، ہندوستان نے پانی روک لیا ہے اور انڈس واٹر ٹریٹی بیکار چیز ہے اور 3 دریا بیچ دیے گئے تھے اور یہ بڑی غداری ہوئی تھی، ہمیں انڈس واٹر ٹریٹی ختم کر دینا چاہیے۔ اور سیکرٹری لیول پہ بات چیت میں واٹر کو لے جانا اہم نہیں ہے، کیونکہ انڈس واٹر ٹریٹی ایک ایسا ٹریٹی ہے جو جنگوں کے باوجود جاری رہا، جس پر اب بھی عمل ہو رہا تھا جب بات چیت نہیں ہو رہی تھی اور ڈائلاگ ختم ہو گیا تھا۔ ہندوستان کے کمشنر انڈس واٹر اتھارٹی کے پاکستان آئے اور پاکستان کے کمشنر وہاں جا رہے ہیں، تو یہ ٹریٹی بہت اچھا کام کر رہا ہے جس کے لیے انٹرنیشنل گارنٹیز اور بھی موجود ہیں اور ورلڈ بینک کی اس پہ وہ موجود ہے۔ تو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ لیکن امتیاز یہ کون کہتا ہے پاکستان میں کہ انڈس واٹر ٹریٹی کو، میں اس نہیں کہہ رہا کہ کوئی چھوٹا موٹا آگے پیچھے سے کالمنسٹ کسی اردو اخبار میں کہتا ہے، لیکن کسی اتھارٹیٹو فگر نے پاکستان میں کیا یہ کہا ہے کہ انڈس واٹر ٹریٹی کو کینسل کر دینا چاہیے، ختم کر دینا چاہیے؟ ہمارے تمام جہادی ذہن رکھنے والے صحافی بما اینکرز کے انڈس واٹر ٹریٹی کو ایک بہت گناہ عظیم سمجھتے ہیں، وہ سمجھتی اوریجنل سن ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا انٹرنیشنل ٹریٹی ہے جس کی مثال لوگ دیتے ہیں انٹرنیشنلی، اور اس کے خلاف کیمپین چل رہی ہے، یہ جانے بغیر کہ خود ہندوستان میں اس کے اوپر بہت تنقید ہے اور کہا جا رہا ہے کہ اس سے باہر نکلنا چاہیے، اور کشمیری قیادت خواہ وہ کسی گروپ سے، خواہ وہ پاکستان کی حامی ہے یا پاکستان کے خلاف ہے یا آزادی کی حامی ہے یا ہندوستان کی حامی ہے، وہ تمام کشمیری قیادت اس بات میں متفق ہے کہ یہ ٹریٹی کشمیریوں کے اوپر کیا گیا، ان کی پیٹھ پہ کیا گیا، جبکہ کشمیری جو تھے ان کا سب سے پہلے حق ہے ان تمام پانیوں پہ جو پاکستان کو دیے گئے۔ تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو سیکرٹری لیول کی بات چیت تھی، اس میں انڈس پانی کے معاملے کو اٹھانے کا کوئی مطلب نہیں تھا۔ میں پانی کے بریک کی طرف جا رہے ہیں، یہ بتائیے کہ بنیادی طور پہ ایجنڈا ہونا کیا چاہیے تھا، آپ کس طرف جا رہے ہیں، کیا کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ اچھا کہا کہ ہم دہشت گردی کے خلاف ہیں اور یہ قومی، یہ علاقائی معاملہ بھی ہے، بین الاقوامی بھی ہے، اور ہم اس پہ کھڑے ہیں۔ دوسری پاکستان نے بات کر، آپ نے کہا کہ فارن سیکرٹریز کی ملاقات میں یہ چیز ہونا، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا کہ پانی پہ ہم بات کرتے، تو پھر بنیادی ایجنڈا یہاں پہ کیا ہونا چاہیے؟ صرف یہ کہ کمپوزٹ ڈائلاگ بحال ہو، صرف 1 پوائنٹ سیکرٹری خارجہ کو جانا چاہیے تھا، 1 پوائنٹ۔ اگر انہوں نے بات چیت میں یہی بات رکھی ہے تو ہمیں ہندوستان کو واپس کمپوزٹ ڈائلاگ کی بیس پہ لانا چاہیے، یہ پاکستان کہتا رہا ہے۔ اور جبکہ سر ایک بریک پہ جانا چاہ رہا ہوں، لیکن کوئکلی طارق فاطمی صاحب کہ صرف یہی ایجنڈا ہونا چاہیے تھا کہ لیٹس ری اسٹارٹ دی کمپوزٹ دیکھیے میں نے ذکر کیا کہ پروسیس جو ہے وہ کمپریہنسو اور انکلوسیو ہے، اور اسی پر ہمیں زور دینا چاہیے کہ وی شوڈ گو بیک ٹو ویئر اٹ واز بروکن اینڈ بامبے نومبر 2000۔ اس طرح سے مسٹیک کی ہے فارن سیکرٹریز نے، یہ جو کہ نہیں مسٹیک نہیں کی ہے، میرا یہ خیال ہے کہ واٹر انہوں نے ایڈ کیا۔ امتیاز صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں بڑا ڈومیسٹک پریشر رہا ہے، پرائم منسٹر نے اس پر ذکر کیا ہے، فارن منسٹر نے، جیسے وہاں ٹیررزم بہت بڑا پریشر ہے۔ جی ہاں جی ہاں، تو یہاں ایک گروئنگ فیئر یہ ہے کہ شاید یہ ہمارے لیے بڑا ایک میجر پرابلم ہے۔ ایک کوئک کمرشل بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد اس ڈسکشن کو اسی پوائنٹ سے کنٹینیو کرتے ہیں، بریک کے بعد۔